अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय चैनल। आज हम EDU 8305 का लेक्चर नंबर 12 प्रिपेयर करने लगे हैं और आज के हमारे लेक्चर का टॉपिक है पेरेंट टीचर पार्टनरशिप्स एंड क्लासरूम मैनेजमेंट। ये फाइनल टर्म प्रिपरेशन के हवाले से लेक्चर्स प्रिपेयर किए जा रहे हैं। इस लेक्चर में हम वर्चुअल यूनिवर्सिटी के हैंडआउट्स के मुताबिक लेसन नंबर 34 कवर करेंगे, जिसमें टॉपिक नंबर 212 से लेके टॉपिक नंबर 218 तक मुकम्मल किया जाएगा। ठीक है जी, तो वीडियो कंप्लीट ज़रूर देखिएगा क्योंकि मैं बहुत ही इजी वे में इस लेक्चर को आप तक पहुंचाने की पूरी कोशिश करूंगी। तो चलिए लेक्चर की तरफ पढ़ते हैं टॉपिक नंबर 213 के साथ, जो कि है पेरेंट्स एट्रीब्यूट्स के वालिदैन की खुसूसियात। वालिदैन और असातिज़ा के दरमियान पॉजिटिव पार्टनरशिप जो है वो बच्चों की तालीम और परवरिश के लिए बहुत अहम है। वालिदैन जिन तरीक़ों से स्कूल और घर में अपना किरदार अदा कर सकते हैं उनमें शामिल है कि स्कूल में एक्टिविटीज़ और फंक्शंस में हिस्सा लेना और टीचर से जो है वो कांटेक्ट में रहना, घर में बच्चों को होमवर्क में मदद करना और तालीम से मुताल्लिक पॉजिटिव बिहेवियर और इक़दार पर बातचीत करना। बच्चों की ज़रूरियात को समझते हुए वार्मथ एंड सेंसिटिविटी का मुज़ाहिरा करना, परवरिश यानी कि वालिदैन का मेहरबान और मज़बूत होना बच्चों की बेहतर तरबियत करता है। बच्चों और स्कूल के दीगर अफराद की बात सुनने की आदत डालना, मुस्तकिल मिजाजी और मज़बूत खुद एतमादी का मुज़ाहिरा करना, स्कूल और बच्चों की तरक्की में अपना किरदार समझना और मौसर रवाबित कायम करना, बेहतरीन इंटरपर्सनल स्किल्स रखना ताकि वालिदैन और असातिज़ा के दरमियान एतमाद कायम हो। तो ये कुछ एट्रीब्यूट्स थे पेरेंट्स के। ठीक है, इसके बाद हम बढ़ते हैं टॉपिक नंबर 214 की तरफ, जो कि है टीचर्स एट्रीब्यूट्स। ठीक है, अब हम बात करेंगे असातिज़ा की खुसूसियात पे कि एक अच्छे उस्ताद की जो खुसूसियात है, जो खूबियाँ हैं वालिदैन और असातिज़ा की शराकत दारी को जो मजबूत करती हैं, उनमें शामिल है कि एहतराम का नमूना पेश करें। यानी कि अगर उस्ताद बच्चों का एहतराम करेंगे तो बच्चे भी उस्ताद और दूसरों का एहतराम करेंगे। ठीक है, तो रोल मॉडल बने बच्चों के लिए। मौसर मवासलाती महारतें जो है वो टीचर को आनी चाहिए, जैसे उस्ताद जो है बच्चों और वालिदैन से वाज़ेह और मुस्बत अंदाज में बात करें, बच्चों में हकीकी दिलचस्पी लें और वालिदैन की शिकायत या खदशात का तामीरी जवाब दें। वालिदैन और असातिज़ा के दरमियान टीम वर्क को फ़रोग़ दें ताकि उनका जो एक रिलेशन है वो एक अच्छा पॉजिटिव और स्ट्रॉन्ग रिलेशन बने। वालिदैन की ज़रूरियात को समझें और उनके साथ हसासियत से पेश आएँ। ठीक है, टीचर को पेरेंट्स के लिए सपोर्टिव, रिस्पॉन्सिव और काबिल एतमाद होना चाहिए ताकि मजबूत ताल्लुक़ जो है वो कायम हो सके। ठीक है, इसके बाद हम बढ़ते हैं टॉपिक नंबर 215 की तरफ, जो कि है पेरेंट टीचर पार्टनरशिप रोल्स के वालिदैन और असातिज़ा की जो पार्टनरशिप है उसके जो किरदार है उस पर हम बात करते हैं। तो वालिदैन और असातिज़ा के दरमियान पॉजिटिव ताल्लुक़ बच्चे की तालीमी कारकर्दगी, समाजी सलाहियतों और जज्बाती सेहत को बेहतर बनाता है। वालिदैन और असातिज़ा मुश्तरका तालीमी सरगर्मियाँ कर सकते हैं, एक दूसरे के किरदार में ताउन करें, क्लासरूम और स्कूल की बेहतरी के लिए एक्टिविटीज़ में हिस्सा लें, करिकुलम में मुश्तरका प्रोजेक्ट्स पर काम करें, फैसला साजी की एक्टिविटीज़ में शामिल हों। जब वालिदैन को स्कूल का माहौल खुश आइंद लगता है तो वो ज़्यादा एक्टिव होते हैं और असातिज़ा से ज़्यादा करीबी ताल्लुक़ रखते हैं। ठीक है, तो ये हो गई वालिदैन और असातिज़ा की पार्टनरशिप रोल पे बात। इसके बाद हम पढ़ते हैं टॉपिक नंबर 216 की तरफ, जो कि है वालिदैन असातिज़ा शराकत दारी की हिकमत अमली, इसका पार्ट 1। ठीक है, जो इनकी पार्टनरशिप की स्ट्रेटजी है इसका पार्ट 1 हम इस पे डिस्कस करेंगे कि वालिदैन और असातिज़ा के दरमियान मजबूत ताल्लुक़ बच्चे के बिहेवियर, उसकी एकेडमिक परफॉर्मेंस और जो उसके सोशल स्किल्स हैं उसको बेहतर बनाता है। क्लासरूम की एक्टिविटीज़ को बच्चों और वालिदैन की ज़रूरियात और दिलचस्पी के मुताबिक ढालें। वालिदैन की जो पार्टनरशिप है उसके लिए स्ट्रेटजीज़ तैयार करते वक्त उनकी सलाहियतों और दिलचस्पियों को मद्देनज़र रखें। ये पार्टनरशिप जो है जिन अनासर पर मुश्तमिल होनी चाहिए उसमें शामिल है कि वालिदैन की ज़रूरतों और महारतों का जायज़ा लें, यानी कि नीड असेसमेंट करें, स्कूल के मकासद वाज़े करने के लिए गोल स्टेटमेंट्स तैयार करें, सरगर्मियों की तरजीह बंदी प्रायोरिटाइजेशन जो है ये करें और स्ट्रेटजीज़ को किसी मौजू या सबक की सूरत में फैलाएं।
ٹھیک ہے. اسٹوری ٹیلنگ وے میں اگر کوئی چیز آپ بتا دیں نا بچوں کو تو وہ زیادہ اچھے سے اس کو یاد رکھ پاتے ہیں. منصوبے کے امپلیمنٹیشن کی واضح پلاننگ کریں اور پروگرامز کی بہتری کے لیے ایویلویشن ٹولز کا استعمال کریں. ٹھیک ہے, تو یہ کچھ اسٹریٹجیز ہیں جو ہم نے ٹاپک 216 میں ڈسکس کی. اس کے بعد 217 میں ہم اس کی ریمیننگ اسٹریٹجیز پہ بات کریں گے کہ یہ اسٹریٹجیز نا والدین اور اساتذہ کے درمیان بہتر روابط قائم کرنے میں مدد دیتی ہیں تاکہ بچوں کی سیکھنے اور رویوں میں بہتری لائی جا سکے. ٹھیک ہے, تو اس میں آ جاتا ہے ہوم وزٹ کہ استاد والدین کی اجازت کے ساتھ بچوں کے گھروں کا دورہ کریں تاکہ مسائل کو سمجھ سکیں. ٹھیک ہے, کانفرنسز ہوں کہ والدین کو اسکول کانفرنسز میں جو ہے وہ انوائٹ کیا جائے اور پیرنٹ سینٹرز ہوں کہ مسائل حل کرنے کے لیے والدین کے لیے خصوصی سینٹرز جو ہیں وہ قائم کیے جائیں. ٹیلی کمیونیکیشن, ای میل, فون کے ذریعے والدین سے رابطے میں رہیں اور فیصلہ سازی میں والدین کو شریک کریں. والدین اور بڑوں کے لیے تعلیمی پروگرامز رکھیں, گھر پر سیکھنے کی ایکٹیویٹیز فراہم کریں, اسکول اور گھر کے درمیان مستقل روابط قائم رکھیں تاکہ مسائل کو مشترکہ طور پر حل کیا جا سکے. ٹھیک ہے جی, تو یہ ہم نے پھر امپورٹنٹ کچھ اسٹریٹجیز پہ بات کی پیرنٹ ٹیچر پارٹنرشپ کے حوالے سے. ٹھیک ہے, اس کے بعد ہم بڑھتے ہیں ٹاپک نمبر 218 کی طرف جو کہ ہے کیئرنگ کریکولم کے ایک دیکھ بھال کرنے والا نصاب. یہ جو کریکولم ہے بچوں کی ضروریات یہ نصاب بچوں کی ضروریات, جذباتی بلوغت, تجربات اور موجودہ علم و مہارت کو مد نظر رکھتے ہوئے تیار کیے جاتے ہیں. کریکولم کی تیاری میں والدین, اساتذہ اور بچوں کو لازمی شریک کریں. اس میں پازیٹیو بیہیویئر, پرو سوشل ریلیشن شپ اور جو کثیر ثقافتی تفہیم ہے, حساسیت ہے اور پازیٹیو ڈسپلن ہے اور پرابلم سالونگ اسکلز جو ہیں ان پر زور ہونا چاہیے. والدین کو دیگر طلبہ کے کلچر سے روشناس کرائیں تاکہ وہ جو سوشل سرکل ہے اس میں ایکٹیولی اپنا رول پلے کریں. جب بچے دیکھیں گے کہ والدین ان کے اسکول کے ماحول میں شامل ہیں تو جو ان کا نیگیٹو بیہیویئر ہے وہ اس کو کم کریں گے. ٹھیک ہے, اس کے اندر ان بچوں میں ایک پازیٹیو چینج آئے گا. ٹھیک ہے, تو دیکھیے لیکچر نمبر 12 بھی ہمارے یہاں پہ کمپلیٹ ہوتا ہے لیکن اس کو میں سمرائز کر دیتی ہوں آپ کے لیے بہت شارٹ میں. تو اس لیسن میں ہم نے پڑھا کہ والدین اور اساتذہ کی جو پارٹنرشپ ہے اس کی اہمیت اور اس سے کلاس روم مینجمنٹ پر کیا اثرات پڑتے ہیں. ٹھیک ہے, والدین کی جو مثبت خصوصیات جیسے گرم جوشی ہے, حساسیت ہے یا مستقل مزاجی ہے, یہ اور جو اسکول کی ایکٹیویٹیز میں ان کی شمولیت ہے, یہ بچوں کی تعلیمی اور سماجی ترقی میں مدد دیتی ہے. اسی طرح اساتذہ کی مواصلاتی مہارت, والدین کے ساتھ پازیٹیو تعلقات اور ٹیم ورک کو فروغ دینا بھی ضروری ہے. ٹھیک ہے, مشترکہ تعلیمی ایکٹیویٹیز, والدین کی شرکت اور مؤثر جو حکمت عملیاں ہیں ان کے ذریعے بچوں کے رویے, تعلیمی نتائج اور سماجی مہارتوں میں نمایاں بہتری لائی جا سکتی ہے. ٹھیک ہے, کیئرنگ کریکولم کی مدد سے والدین, اساتذہ اور طلبہ مل کر ایک ایسا پازیٹیو تعلیمی ماحول تشکیل دے سکتے ہیں جو ہر بچے کی ترقی کے لیے معاون ثابت ہو. اس کے ساتھ ہی ہمارا لیکچر نمبر 12 بھی اپنے اختتام کو پہنچتا ہے. مجھے امید ہے کہ یہ لیکچر آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. اگر آپ کی اس لیکچر سے ریلیٹڈ کوئی کنفیوژن ہو, کوئی سوال ہو یا آپ کوئی فیڈ بیک دینا چاہیں تو آپ ضرور مجھے کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا. مجھے آپ کے فیڈ بیکس کا بہت انتظار رہتا ہے. ٹھیک ہے, تاکہ میں اپنے لیکچرز کو مزید بہتر کر سکوں. ٹھیک ہے جی, چینل اگر میرا آپ نے اب تک سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو اسے لازمی سبسکرائب کر لیں تاکہ میرے تمام امپورٹنٹ لیکچرز اور MCQs آپ تک وقت پہ پہنچتے رہیں. میرے لیکچرز کو اپنے فیلو اسٹوڈنٹس میں ڈفرینٹ ورچوئل یونیورسٹی کے گروپس میں ضرور شیئر کریں کیونکہ فائنل ٹرمز اب اسٹارٹ ہو چکے ہیں اور یہ تمام لیکچرز ان لوگوں کے لیے بہت ہی زیادہ فائدہ مند ہیں جو فائنل ٹرم پریپریشن کے لیے پریشان ہیں. اگلے ویڈیو کے ساتھ میں پھر جلد حاضر ہوں گی انشاءاللہ تعالی. تب تک آپ سب اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.